साल की, सुबहान अल्लाह। हुजूर के चाचा जान हजरत अबू तालिब, हजरत अली के बाबा सवारी पर सवार होते हैं और सरकार साथ करीब खड़े होकर देख रहे हैं। हुजूर के चाचा जान किसी और मुल्क में तिजारत के लिए जा रहे थे, हत्ता किसी और शहर में तिजारत के लिए जा रहे थे, तो देखा सरकार की आंखों में मोटे मोटे आंसू आ रहे हैं। चाचा जान, चाचू सवारी से नीचे उतर आए, पूछते हैं मोहम्मद अरबी क्यों रोते हो? तो सरकार रोकर कहते हैं चाचा, काश मेरा आज बाबा दुनिया पे जिंदा होता तो आज मोहम्मद ऐसे ना रोता, मेरा बाप दुनिया में जिंदा होता आज मोहम्मद को ये गम ना मिलता, मेरी अम्मा दुनिया में जिंदा होती आज मोहम्मद ऐसे ना रोता। चाचू जान को ये बात दिल में लगी कि मोहम्मद जब ऐसी मेरे सरकार ने बात कही, मेरा बाप आज जिंदा होता मैं ऐसे ना रोता, तो हुजूर के चाचू जान ने उठाया, सीने से लगा लिया और फरमाया ऐसी बात है तो चलो मैं मोहम्मद तुम्हें भी साथ लेके जाता हूँ। चाचू जान अब हुजूर को भी लेकर साथ चल पड़े। मेरी बहनों याद रखिएगा, अब सरकारे दो आलम को चाचू जान लेकर एक ऐसी मकाम के एक ऐसी जगह पर पहुंचते हैं जहां एक रास्ते में मुल्क शाम में जा रहे थे, लेकिन रास्ते में एक राहब था जो बहुत बड़ा आलिम था, लेकिन ऐसा ही था, बहुत ही ज्यादा इबादत किया करता था। उसने अपनी किताब में पढ़ा एक ऐसा नबी यहाँ से गुजरेगा, वो आम नहीं नबियों का इमाम होगा। मोहब्बत से बोल दें सुबहान अल्लाह। वो आम नहीं होगा, वो नबियों का भी इमाम होगा। उस राहब ने 450 साल लगा दिए, सरकार का इंतजार कर रहा था कि उम्र में बरकत कैसे दी। 450 साल गुजर चुके हैं, लेकिन जहां मेरे हुजूर ने गुजरना था वो उसी रास्ते में एक झोंपड़ी, एक कुल्ली बनाकर बैठ गया, मेरे हुजूर की राहें देख रहा था। 450 साल का अरसा खत्म हो जाता है। आज वो दिन आ गया, हजरत अबू तालिब सरकार को सवारी पर साथ बिठा के आ रहे हैं, सुभान अल्लाह। जब उस हत्ता के राहब को नबूवत की खुशबू महसूस हो गई, उसने अपनी छत के ऊपर रोजाना जाकर देखता था कि कहीं से उसने पढ़ा था एक काफिला यहाँ से गुजरेगा, उस काफिले के अंदर वो नबियों का इमाम भी आएगा। बचपन उसका वाकया बचपन का होगा, लेकिन कम उम्र में ही वो यहाँ से गुजर के आगे मुल्क की तरफ जा रहा होगा। अब उस राहब ने रोजाना अपने छत के ऊपर चढ़ता और हुजूर की राहें देखा करता, सुभान अल्लाह। और याद रखिएगा, उसने कोई रोज खाली ना छोड़ा, लेकिन आज वो रोज आ गया जिस रोज सरकार भी आ रहे थे। आज उसके जब उसको नबूवत की खुशबू महसूस हुई, सुभान अल्लाह, उसने दूर से देखा एक काफिला आ रहा है और आज वो साथ बच्चा भी साथ तशरीफ लेके आ रहा है। आज उसने छत पर चढ़ के देखा और कहने लगा कि ए मेरे सारे गुलामों, आज जितना भी हो सकता है लंगर चलाओ, वो आ रहा है जिसका इंतजार हो रहा है, जिसके इंतजार में मैंने 450 साल गुजार दिए। आज वो हस्ती आ रही है। आज जितने भी खाने बना सकते हो सारे खाने बनाओ, आज ऐसी लंगर का इंतजाम करो क्योंकि आमीना का लाल आ रहा है। अब उस राहब ने क्या किया, हर तरह के खाने बनवाए और पैगाम भेजा, क्योंकि वो कहता है अगर मैं खुद निकलूं तो लोग हैरान होंगे, अरे ये राहब 400 साल तक इस अपनी झोंपड़ी से बाहर नहीं आया, आज क्यों निकल रहा है। उसने कहा मैं नहीं जाऊंगा, किसी को पैगाम भेजा कि जाओ काफिले वाले की हम दावत करना चाहते हैं, हम तुम्हारी दावत करना चाहते हैं। पूरे काफिले वालों की उसने दावत का इंतजाम कर लिया। आइए मेरी बहनों, अब पूरे काफिले को दावत का इंतजाम का पता चला। सारे काफिले वाले आ रहे हैं, लेकिन अपने सामान के साथ मेरे मोहम्मद को बिठा के आ रहे हैं। अपनी सवारियों को, अपनी सामान मेरे हुजूर के जिम्मा लगा के सब आ गए, लेकिन जैसे पहुंचे राहब ने देखा सारा काफिला आ गया है, 12 साल का बच्चा पीछे बैठा हुआ है। कहता है लोगों, जिसके लिए मैंने ये लंगर का इंतजाम किया है, 450 साल इंतजार किया, उसको पीछे ही बिठा के आ गए हो, जाओ उसको पहले लेके आओ। अब मेरे हुजूर के चाचू लेके आते हैं। उस राहब ने सबको खाना बाहर दिया, हुजूर को अपने कमरे में ले गया। उम्र कितनी थी? 12 साल। लेकिन याद रखिएगा, जब मेरे हुजूर ने खाना खा लिया तो उसने हुजूर कमर से कपड़ा हटाया तो कलमा लिखा नजर आ रहा था।
اس نے کہا میری کتاب میں لکھا تھا ایک ایسا نبی آئے گا جس اللہ مہر نبوت پر لکھا ہوگا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اس نے کہا میرے حضور کے چاچو جان کو بلایا، کہتا ہے ابو طالب جانتے نہیں ہو یہ بچہ کون ہے؟ اس نے کہا جانتا ہوں میرا بھتیجا ہے۔ تو کہا اس کی عظمت کا پتہ ہے یا نہیں ہے؟ چاچو جان کہتا ہے ہاں اتنا پتہ ہے، جب یہ ہمارے گھر نہیں تھا بڑی غربت تھی، بڑا فاقہ تھا، لیکن جس دن سے محمد آیا اللہ نے برکت عطا فرمایا ہمارے گھر میں بچے پیٹ بھر کے کھانا بھی نہیں کھا سکتے تھے، اتنی غربت تھی۔ جس دن یہ محمد میرا بھتیجا میرے گھر میں آتا ہے، میں نے دسترخوان بچھوایا، چند روٹی کے لقمے رکھے، ایک پیالہ دودھ کا رکھا، ہم نے روٹی کے اوپر اس لقموں کے اوپر ہم نے رومال ڈال دیا، لیکن سارے گھر والے پیٹ بھر کے چلے گئے، کھانے میں کمی نہیں آ رہی تھی، کھانے میں کمی بھی نہیں نظر آ رہی تھی۔ لیکن وہ کہتا ہے چاچو جان، حضور کے چاچو جان فرماتے ہیں اتنا جانتا ہوں یہ میرا ہے تو بھتیجا لیکن بڑی عظمت والا ہے، یہ بڑی برکت والا ہے۔ اس راہب نے بتایا یہ صرف عام بچہ نہیں بلکہ امام بن جائے گا۔ کہا اس کو آگے نہ لے کے جانا، اس کے بڑے دشمن ہیں، یہودی اس کے دشمن ہیں، یہ 12 سال کی اس کی عمر ہے، اس کو ابھی یہیں سے واپس لے جاؤ کیونکہ یہودی کہیں نقصان نہ پہنچا دیں۔ تو حضور کے چاچو جان نے سواری پر بٹھایا، ابو طالب اس کو لے کر وہیں سے واپس آنے لگے۔ راہب نے قدم چومے، ہاتھ چومے، کہنے لگا کہ اے محمد عربی میں نے 450 سال تیری انتظار میں لگا دیا ہے، آج میری ایک ہی گزارش ہے، جب قیامت کا دن ہوگا میری بھی شفاعت فرما دے۔ جب دنیا کلمہ پڑھتی رہے کہ میں آج ہی تیرا کلمہ پڑھ رہا ہوں، اس نے پڑھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ پتا چلا یہ کمال خاص ملا کسے، بلغ العلا بکمالہ، یہ جمال حق نے دیا کسے، کشف الدجا بجمالہ، یہ ہوئی بھلائی عطا کسے، حسنت جمیع خصالہ، جب کہہ رہا ہے خدا جسے صلو علیہ وآلہ، اسے میرے رب نے فرمایا میں نے تجھے اپنا حبیب بنا دیا ہے۔ یاد رکھنا جب باری میرے آمنہ کے لال کی آتی ہے، میرے رب نے فرمایا میرے محمد عربی، جب سرکار ایک دن فرماتے ہیں مولا مجھے یہ مانتے نہیں، ابو جہل نہیں مانتا، عتبہ شیبہ کوئی نہیں مانتا، اللہ نے فرمایا میرے محمد عربی فکر نہ کرو ذرا، بے شک میں نے اگر آدم کو تاکہ صفی اللہ بنایا ہے، اپنے ابراہیم کو خلیل اللہ بنایا ہے، اسماعیل کو ذبیح اللہ بنایا ہے، وہ حتیٰ کہ موسیٰ کو موسیٰ کلیم اللہ بنایا ہے، عیسیٰ کو عیسیٰ روح اللہ بنایا ہے، لیکن تجھے کوئی نہیں مانتا تو مجھے مانے جا میں تجھے مانتا رہا۔ کسی کے گھٹائے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے گا، جب بڑھائے تجھے اللہ تعالیٰ تیرا، فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بجھے جس روشن میرا خدا کرے، وہ شمع کیسے بجھے جسے روشن میرا خدا کرے۔ بس اللہ اہل سنت کو آباد رکھے، محمد کا میلاد ہوتا رہے، محمد کا میلاد ہوتا رہے، چمن رہا تو پھول کھلیں گے، انشاءاللہ زندگی رہی تو ضرور ملیں گے۔ بس جو ہوئے اغلاط معاف کر دے رب کائنات، ہم فقیران آئے صدا کر چلے، تم صدا خوش رہو ہم دعا کر چلے۔